बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 26 सितंबर 2021 बरोज़ इतवार सऊदी अरब की शाम की अहम तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के बदलते हालात, बदलते कानून और सऊदी अरब की अहम तरीन खबरों के लिए इन्फो टीवी चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आप कोई खबर मिस ना कर सकें। आज शाम के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत सी अहम खबरों पर बात करेंगे, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। निजरान पर हमला नाकाम, अरब इत्तेहाद ने बैलिस्टिक मिसाइल और लॉन्चिंग पैड तबाह कर दिया। अरब इत्तेहाद ने हफ्ता की शब हौसियों का बैलिस्टिक मिसाइल हमला नाकाम बनाया है। सरकारी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक निजरान की तरफ दागे जाने वाले बैलिस्टिक मिसाइल को रास्ते में रोक कर तबाह कर दिया गया। बयान में कहा गया कि हौसियों की जानब से शहरियों और सिविल तनसीबात को दानिस्तान निशाना बनाया जा रहा है। याद रहे कि हफ्ता की सुबह इत्तेहादी अफवाज ने सऊदी अरब को निशाना बनाने वाले 2 हौसी ड्रोन भी मार कराए थे। इत्तेहादी अफवाज का कहना है कि सऊदी फ़ज़ाइया अपनी सरहदों और शहरियों की सलामती के लिए हर मुमकिन तदाबीर इख्तियार कर रही है। इस्तमारा मनसूख कराने के बाद गाड़ी इस्तेमाल की जा सकती है क्या? सऊदी ट्रैफिक पुलिस का कहना है कि मलकियती कागजात इस्तमारा में पुरानी गाड़ी को नकारा करार देने के बाद उसे दोबारा इस्तेमाल में नहीं लाया जा सकता। सऊदी अखबार औकात ने ट्रैफिक पुलिस के हवाले से बताया कि गाड़ी के मलकियती कार्ड इस्तमारा की तजदीद की फ़ीस 3 माह के लिए 300 रियाल है, जबकि एक्सपायर होने पर 100 रियाल सालाना के हिसाब से जुर्माना वसूल किया जाता है। पुरानी और नाकारा गाड़ियों को ट्रैफिक पुलिस के सिस्टम से खारिज कराने के लिए उनके मलकियती कार्ड अप टू डेट होने चाहिए। गाड़ियों के इस्तमारे उस वक्त तक साकत नहीं कराए जा सकते जब तक उन्हें तजदीद ना कराया जाए। इस्तमारे जितने साल तजदीद ना किया जाए उन पर आयद जुर्माना, जो कि 100 रियाल सालाना है, अदा करना ज़रूरी है। इसके अलावा गाड़ियों की स्क्रैप मार्केट, जिसको तशली कहते हैं, वहाँ से नाकारा गाड़ी खरीदने की रसीद भी दरकार होती है, जिसके बाद ट्रैफिक पुलिस के सिस्टम से पुरानी और नाकारा गाड़ी का रिकॉर्ड ख़त्म कराया जा सकता है। इस्तमारे के हवाले से एक सवाल पर ट्रैफिक पुलिस के ज़राए का कहना था कि जब कोई शख्स अपनी नाकारा गाड़ी का इस्तमारा ख़त्म कराता है तो उसे दोबारा इस्तेमाल में नहीं लाया जा सकता। ऐसी गाड़ियों को दोबारा रोड पर नहीं डाला जा सकता। वाज़ेह रहे, ट्रैफिक पुलिस के कानून के मुताबिक सऊदी अरब में मुकीम गैर मुल्की बैक वक्त 2 गाड़ियाँ अपने नाम पर रख सकता है, इससे ज़ायद नहीं। फाइनल एग्जिट पर जाने से पहले गाड़ियां अपने नाम से हटाना लाजमी होता है, जिसे अरबी में अस्कात कहा जाता है। गाड़ी की मलकियत ट्रैफिक पुलिस के इदारे से ख़त्म कराने के बाद ही गैर मुल्की का फाइनल एग्जिट लगाना मुमकिन होता है। रियाज सीज़न का आगाज़ 20 अक्टूबर से। सऊदी अरब में जनरल इंटरटेनमेंट अथॉरिटी के बोर्ड ऑफ गवर्नर के डायरेक्टर तुर्की अब्दुल महसन आल शेख का कहना है कि 20 अक्टूबर से रियाज सीज़न का आगाज़ किया जाएगा। आइंदा महीने से शुरू होने वाले रियाज मेले में गैर मुतवक्के और चौंका देने वाली सरगर्मियाँ होंगी, जिनकी तफसीलात का ऐलान 4 अक्टूबर को प्रेस कॉन्फ्रेंस में किया जाएगा। अखबार 24 के मुताबिक रियाज फेस्टिवल का उन्वान ज़्यादा सोचें तजवीज़ किया गया है। रियाज सीज़न के लिए 14 इलाकों में मजमूई तौर पर 5.4 मिलियन मीटर जो है मुरब्बा ज़मीन मखसूस की जाएगी। उन्होंने बताया कि रियाज सीज़न के इंतजाम सऊदी एहलकार करेंगे। उन्होंने मज़ीद बताया कि फेस्टिवल में 70 अरबी जो गनाई महाफिल और आला सतह के म्यूज़िक प्रोग्राम होंगे, 10 आलमी शोज़ होंगे, 350 स्टेज ड्रामे, 18 अरबी ड्रामे और 6 आर्मी ड्रामे होंगे। इसके अलावा फ्री स्टाइल रेसलिंग चैम्पियनशिप के मुकाबले और 2 आलमी सतह के मुकाबले भी होंगे। फेस्टिवल में 200 रेस्टोरेंट और 70 कॉफ़ी शॉप्स भी कायम की जाएंगी। मस्जिदुल हरम में 40 मुतवफ़्फ़ीन ज़ायरीन की खिदमत पर मामूर। सऊदी अरब में मस्जिदुल हराम में 40 मुतवफ़्फ़ीन उम्रा ज़ायरीन के लिए खिदमत अंजाम दे रहे हैं। मुतवफ़्फ़ीन खिदमत के दौरान समाजी फासले के असूल पर सख्ती से अमल करवाते हैं। सऊदी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक मस्जिदुल हरम में उम्रा ज़ायरीन की सहूलत और रहनुमाई के लिए जो तवाफ़ कराने वाले, इनको मुतवफ़्फ़ीन कहते हैं, कायम है, जो उम्रा करने वालों की रहनुमाई करते हैं और तवाफ़ और सई के दौरान बुलंद आवाज़ में दुआएं पढ़ते हैं। मुतवफ़्फ़ीन ना सिर्फ जो है तवाफ़ बल्कि सई में भी खिदमत अंजाम देते हैं। कोरोना वबा के शुरू के दिनों में जब उम्रा पर पाबंदी थी, उनकी खिदमत रोक दी गई थी, जिनको अब दोबारा से जो है वो स्टार्ट कर दिया गया है। खुरूज ओहदा निकलवा दिए हैं, अब तक तारीख में तब्दीली कैसे करवाएं? सऊदी अरब में गैर मुल्कियों के लिए काम और हाशी कवानीन वाज़े हैं, जिन पर अमल करना सब के लिए लाजमी है। और कोरोना वबा के पेश नज़र दुनिया के जो है 20 मुल्कों के मुसाफरों पर सऊदी अरब आने की आर्जी पाबंदी के बाद जो कई ममालिक से जो है मुतअद्दिद अफराद की जानब से सवालात किए गए कि वह छुट्टी पर जा सकते हैं, अगर जाएँ तो वापसी की सूरत क्या होगी। अहमद अब्दुल अहद जो साई खास हैं, उन्होंने छुट्टी पर जाने के लिए खुरूज ओहदा हासिल किया है। महकमा पासपोर्ट से जाना चाहते हैं कि उनकी छुट्टी 1 माह है, अगर छुट्टी पर ना जाएं तो क्या खुरूज ओहदा कैंसिल कराना होगा या ऑटोमेटिक कैंसिल हो जाएगा।
اس سوال کے جواب میں جوازات کا کہنا ہے کہ آپ کو چاہیے کہ اگر خروج زدہ ویزا استعمال نہ کریں تو اسے وقت مقرر کے اندر کینسل کرا دیں، بصورت دیگر کینسل نہ کرانے پر جرمانہ عائد کیا جاتا ہے۔ واضح رہے جوازات کے قانون کے مطابق خروج زدہ ویزا لگانے کے بعد اسے استعمال نہ کرنے پر کینسل کرانا ضروری ہوتا ہے۔ ایگزٹ انٹری ویزا استعمال نہ کرنے پر آٹومیٹک کینسل نہیں ہوتا، اگر اسے کینسل نہ کرایا جائے تو 1000 ریال جرمانہ ادا کرنا ہوتا ہے۔ خروج زدہ ویزے کی مدت کے حوالے سے پوچھا گیا کیا خروج زدہ کی تاریخ میں تبدیلی کرائی جا سکتی ہے؟ محکمہ پاسپورٹ کے ٹویٹر پر اس حوالے سے بتایا کیا کہ خروج زدہ ایگزٹ انٹری ویزا جاری کرانے کے بعد اس میں تبدیلی ممکن نہیں ہوتی، کیونکہ جو مدت ویزا جاری کراتے وقت دی گئی تھی وہی سسٹم میں فیڈ کر دی جاتی ہے۔ جوازات کے ذرائع کا کہنا تھا کہ خروج زدہ ویزے میں تاریخ تبدیل کرنا ممکن نہیں۔ اگر خروج زدہ کی تاریخ تبدیل کرانی ہو تو اس کے لیے لازمی ہے کہ پہلے والے کو کینسل کریں، اس کے بعد دوسرا حاصل کریں، اور دوسری دفعہ آپ کو فیس ادا کرنا ہوگی۔ ادھر محکمہ پاسپورٹ کی جانب سے نئے پاسپورٹ کا ڈیٹا فیڈ کرنے کے لیے ابشر کی سہولت فراہم کی گئی ہے۔ اس بارے میں شخص نے جوازات کے ٹویٹر پر اس کا طریقہ کار دریافت کیا ہے۔ جوازات کے ذرائع نے اس کی وضاحت میں بتایا کہ نئے پاسپورٹ کی انٹری، جسے عربی میں نقل معلومات کہتے ہیں، جوازات کے سسٹم میں کرنے کے لیے ابشر پر سہولت فراہم کی گئی ہے۔ کارکنوں کے نئے پاسپورٹ کی انٹری کمپنی یا کفیل کے ابشر یا مقیم اکاؤنٹ سے کی جائے گی، تاہم کارکن اپنی فیملی کے پاسپورٹ کی انٹری خود اپنے ابشر اکاؤنٹ سے کر سکتے ہیں۔ قدوم پورٹل میں رجسٹریشن، فلائٹس میں اضافہ، یوم الوطنی، سعودی اسکالرشپ سمیت گزشتہ ہفتے سعودی عرب سے اہم خبریں۔ یوم الوطنی سے متعلق تقریبات، عربی رسم الخط میں شاہ سلمان کے پورٹریٹ سمیت توکل اپلیکیشن سے متعلق معلومات، سعودی یونیورسٹیوں میں اسکالرشپس دینے کا اعلان اور بہت سی اہم اپڈیٹس ہوئی ہیں۔ سعودی عرب کی 25 یونیورسٹیوں میں 600 پاکستانی طلباء کے لیے وظائف۔ دوسری طرف حرمین شریفین کی انتظامیہ کی جانب سے 600 خواتین کی ٹریننگ۔ سعودی خواتین فوجیوں کی پہلی مرتبہ یوم الوطنی پر پریڈ میں شرکت ہوئی، اور پچھلے ہفتے میں سعودی عرب آنے والوں کے لیے قدوم پورٹل پر وہ ضروری کیوں ہے رجسٹریشن اور کس طرح سے ہوگی، اس حوالے سے معلومات کے لیے قدوم اپلیکیشن لانچ کر دی گئی ہے۔ اور اس کے علاوہ آپ کو بتائیں گے کہ یوم الوطنی کے تہوار کی مناسبت سے عربی میگزین سیدتی نے سعودی عرب کے منفرد تاریخی مقامات ہیں اس پر بھی روشنی ڈالی۔ توکلنا میں نئی اپڈیٹ آئی کہ توکلنا میں جو استثناء کا سٹیٹس ہے، جن لوگوں کو ویکسین سے استثناء ملا ہے ان کا سٹیٹس شامل کیا گیا۔ اور دوسری طرف آپ کو بتائیں گے پاکستانی آرٹسٹ نے سعودی رہنماؤں کے پورٹریٹ بنانے میں اپنی پوری عمر لگا دی۔ دوسری طرف سعودی عرب نے ٹورسٹ ویزوں کی میعاد میں بھی 30 نومبر 2021 تک توسیع کر دی۔ سعودی عربین ایئر لائن نے یوم الوطنی کی مناسبت سے ڈومیسٹک اور انٹرنیشنل فلائٹس کی تعداد میں اضافہ کیا۔ توکلنا اپلیکیشن پاکستان میں کام نہیں کر رہی، اس کو کیسے اپڈیٹ کیا جائے؟ تو ان کا کہنا تھا کہ جن ممالک میں توکلنا اپلیکیشن کام کر رہی ہے ان کی لسٹ ویب سائٹ پر موجود ہے۔ اس کے علاوہ توکلنا نے نئی اپڈیٹ یہ دی کہ 2 مختلف موبائلز میں ایپ کا اندراج ممکن نہیں ہے۔ پاکستان میں ویکسین لگوانے والے سعودی عرب کیسے جائیں، اس حوالے سے بھی جوازات کی طرف سے جواب آیا کہ وہ لوگ جو یہاں سے ویکسین لگوا کر گئے ہیں وہ ڈائریکٹ سعودی عرب آ سکتے ہیں۔ سعودی عرب آنے والے مقیم غیر ملکی ویکسین سٹیٹس کیسے دکھائیں؟ تو محکمہ شہری و آبادی نے بیان میں کہا کہ سعودی عرب آنے والے مقیم غیر ملکیوں کے لیے ویکسین کے سٹیٹس کے بارے میں معلوم کرنے کے لیے 2 طریقوں میں سے کوئی بھی ایک اپنایا جائے، جس میں آپ کی توکلنا اپلیکیشن شامل ہے۔ کورونا کی صورتحال پر وزارت صحت کی اہم بریفنگ آج ہوگی۔ سعودی وزارت صحت کی جانب سے کورونا کی تازہ ترین صورتحال کے بارے میں پریس کانفرنس اتوار 26 ستمبر آج منعقد ہو رہی ہے، اور وزارت کے ترجمان ڈاکٹر محمد عبدالعالی مقامی اور عالمی سطح پر کورونا کی صورتحال سے آگاہ کریں گے۔ اس کی مکمل تفصیل رات 12 بجے کے بلیٹن میں شائع کی جائے گی۔ سعودی عرب ورلڈ سائن ڈے میں شرکت کر کے انٹرنیشنل کمیونٹی میں شامل۔ سعودی عرب 23 ستمبر کو ورلڈ سائن ڈے میں شرکت کر کے انٹرنیشنل کمیونٹی میں شامل ہوا ہے۔ سعودی خبررساں ایجنسی SPA کے مطابق وزارت صحت نے سننے سے محرومی کے بارے میں آگاہی فراہم کرنے اور ایسے لوگوں کی مدد کے لیے ہم آپ کے ساتھ ہیں ایک انیشیٹو شروع کیا ہے۔ سعودی وزارت صحت نے اپنے عملے کو ان لوگوں کے ساتھ کام کرنے کی تربیت دی جو سننے سے محروم ہیں، انہیں اشاروں کی زبان کے اصول اور بنیادی باتیں سکھاتے ہیں اور انہیں چیلنجز پر قابو پانے میں مدد کرنے کے طریقے تلاش کرنے میں ان کی مدد کرتے ہیں۔ اتوار کو کئی علاقوں میں بارش کا امکان، کہیں گرد و غبار۔ سعودی عرب میں قومی مرکز برائے موسمیات نے کہا کہ اتوار سعودی عرب کے مشرقی اور ریاض ریجن میں گرد و غبار چھایا رہے گا، جبکہ بعض علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ اخبار 24 نے قومی مرکز برائے موسمیات کے حوالے سے بتایا کہ اتوار کو تبوک، مدینہ، مکہ ریجنز کے ساحلی علاقوں میں تیز ہوائیں چلنے کا امکان ہے۔ مکہ مکرمہ، جازان، نصیر اور باہا ریجنز میں کہیں کہیں گرج چمک کے ساتھ بارش کا بھی امکان ہے۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید خبروں کے لیے آپ رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔